औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, पेश खिदमत है पैसों में बरकत का वजीफा, एक इंतहाई मुख्तसर और आसान अमल। बरकत के लिए जो है वो अक्सर लोगों से बात होती है। जब आप लोगों से कॉल पे मैं होता हूँ, व्हाट्सएप पे होता हूँ, डिफरेंट तरीकों से राब्ते पे, तो ये बात भी आती है कि कुछ लोग तो ऐसे हैं ना जिनके लिए वैसे रिस्क के मामला थोड़े से तंग हैं और रिस्क में मतलब फरावनी नहीं है या बेहतरीन। कुछ ऐसे भी मेरे दोस्त हैं जिनकी ये होती है कि जनाब रिस्क तो है, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन ये है कि उसको बरकत नहीं है। मतलब वक्त अभी सैलरी आती है और मतलब ऐसे खत्म हो जाती है, महीना एंड नहीं होता और तनख्वाह खत्म हो जाती है, या इसी तरह से पैसा जो है फसल का या दूसरे हिसाब से बहुत आज कारोबार से भी आता है, लेकिन टिकता नहीं है हमारे पास और वो खत्म हो जाता है, बरकत नहीं है। देखिए, एक तो बात वैसे भी है कि जैसे जैसे कुर्बे क़यामत आ रहा है, क़यामत का वक्त करीब आ रहा है, बरकत तो हर चीज़ से खत्म होती है, बरकत तो वक्त से भी खत्म होती है। देखिए वक्त कितनी तेजी से चला जा रहा है। तो खैर, लेकिन बहरहाल मैं आपके साथ मुख्तलिफ वीडियोस में पहले भी कुछ इसके अमल या वज़ाइफ या तस्बीहात डिस्कस कर चुका हूँ कि जिससे पैसों में, इनकम में बरकत का जो है वो अमल दखल हो। और इससे मतलब ये है कि जो लोग परेशान हैं कि जनाब वो पैसा जो है वो ठहरता नहीं है जेब में, तो ये एक छोटा सा एक मुख्तसर अमल है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर कोई मेरा बहन भाई इस अमल की आदत बना लेता है तो आप यकीन करें कि उसको फिर ये परेशानी कम अज़ कम नहीं रहेगी कि पैसा उसके पास टिकता नहीं है या पैसे में बरकत नहीं है। और ये मसला इस वक्त जो है, बेसिकली ये मसला काफ़ी लोगों से मेरा जो है वो जब इंटरेक्शन हुआ तो लोगों ने ये बात की, और ऑब्वियसली मैं हमेशा उसी टॉपिक को ही अपने वीडियो के लिए सिलेक्ट करता हूँ कि जिस पे आप लोगों का एम्फसाइज ज़्यादा होता है कि जनाब शाह साहब इस पे बात कर लें और इस पे बना दें। तो वही आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक आज ये बात करने का मौका मिला। देखिए, अब कुछ मेरे दोस्त बोर हो रहे होंगे, बोर होना चाहिए ज़िंदगी में, हर चीज़ आपके मतलब की तो नहीं की जा सकती ना, हमारी अपनी भी कोई दिल होती है तो बात करना चाहते हैं। चलें खैर, अब मैं उसकी तरफ आ जाता हूँ जो बात है। पहले आपको जल्दी से, जिन लोगों को, मेरे बहन भाइयों को जल्दी है, उनको वजीफा बता देते हैं, उसके बाद फिर हम कुछ और बातें कर लेंगे। मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद आप जहाँ पर हैं वहीं बैठिए, सलाम फेर लें, और उसके बाद अगर मस्जिद में है तो हम सब दुआ भी कर लें। उसके बाद आपने वहीं बैठे बैठे आप सिर्फ ये करेंगे कि 3 मरतबा या 5 मरतबा आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेंगे, और 41 टाइम्स आपने अल्लाह के 4 अस्मा है, 4 ये अस्मा है, या हफीज़ो, या रकीबो, या मुजीबो, या अल्लाह। नोट फरमा लीजिए, स्क्रीन पे लिखा हुआ नहीं आएगा। या हफीज़ो, या रकीबो, या मुजीबो, या अल्लाह। या हफीज़ो, या रकीबो, या मुजीबो, या अल्लाह। ये चार नाम, ये चारों एक बार पढ़ेंगे तो एक बार काउंट होगा। ये आपने 41 टाइम्स पढ़ने हैं। अब देखिए, कुछ मेरे दोस्त बहन भाई ये मैसेजेस कर रहे हैं, दूसरे ममालिक से हैं कि जी हमें तलफ़ुज़ का मसला होता है, आप ये लिखा कीजिए प्रिंट। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, आज जब मैं आपकी व्हाट्सएप पर हर मैसेज का जवाब देता हूँ, आपकी कॉल अटेंड करता हूँ, आप मुझसे, और व्हाट्सएप का नंबर शेयर किया हुआ है, आप किसी वजीफे को करने में इंटरेस्टेड हैं, तो व्हाट इज़ द प्रॉब्लम कि आप मुझसे व्हाट्सएप पर आकर डायरेक्ट वो वजीफा जो है क्यों नहीं ले सकते? उसका स्क्रीनशॉट हो, उसकी कोई भी चीज़ हो, तो वो आप मुझसे व्हाट्सएप पर भी आकर मांग सकते हैं, मैं आपको दे सकता हूँ। तो वाई कि मैं इतनी मेहनत करूँ और यहाँ पर प्रिंटेड आए, और मैं इसके लिए, इस काम के लिए कोई जो है डिजिटल क्रिएटर, कोई एडिटर जो है, वीडियो एडिटर, वो हायर करूँ, और इतने रिसोर्सेज तो किसी के पास नहीं होते। ये फजूल ज़ाया करता फिर इस काम के लिए। मुझे यहाँ पे आके कोई तमगा जरूरत या ऐसी कोई चीज़ तो नहीं लेनी ना, इधर से क्या अवार्ड रिवॉर्ड लेना है मैंने। तो मैं तो आप लोगों की हेल्प के लिए बैठा हूँ, और आप लोग ये सोचते हैं कि जनाब शाह साहब आप क्योंकि ये नहीं करते, तो ये ऐसा कर, जिन लोगों ने ये एडिट करके लिखा हुआ है वो स्क्रीनशॉट पे आ जाती हैं चीज़ें, बजाय डिस्कस हो जाते हैं, तो वो लोग आपको कभी कॉल का रिस्पॉन्स भी नहीं करते। अगर कॉल का रिस्पॉन्स होता है तो उसमें वो पेमेंट मांगते हैं। तो हम आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट काम कर रहे हैं, बैठे हैं। आपको अगर कोई मसला है, किसी वजीफे में कोई बात समझ में नहीं आई, कि वीडियो में साउंड नहीं आई, कोई एडिटिंग में प्रॉब्लम है, तो आप रब्ता कर लें व्हाट्सएप पर। मैं तो आपसे जिस तरह बात कर रहा हूँ
یہی میرا مطلب ہے کہ موڈ ماحول ہوتا ہے. میں نہ تو کوئی اسکرپٹ لکھتا ہوں، نہ میرے ساتھ کوئی طے شدہ بات ہوتی ہے. جو بھی میرے دماغ دل میں آتا ہے ان میں آپ سے بات کر لیتا ہوں. اپنے روم میں بیٹھا ہوں، بس آپ یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اور آپ سے بات کر رہا ہوں. تو بھائی بات صرف اتنی سی ہے، آپ نے 41 ٹائمز اس کو پڑھنا ہے. اور یہ اب آپ کہیں گے جی کتنے دن؟ آپ اس کو 21 دن تو کریں کم از کم. 21 دن کرنے سے یہ ہو جائے گا کم از کم آپ کو یہ پتہ تو چل جائے گا نا کہ یہ واقعی یہ ورک کر رہا ہے اور یہ ورک کرے گا. اور جب یہ ورک کرے گا، اور پھر میں آپ کو وہی بات بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کو یہ سوٹ کر گیا اور آپ کے لیے ورک کر رہا ہے تو پھر باقی وظائف کو آپ رکھ دیں اسائڈ، سوائے درود شریف اور استغفار کے. اور اس کے بعد پھر اس عمل کو پکڑ لیں. برڈن کیا ہوا ہے اپنے آپ پر آپ لوگوں نے، بہت سارے وظائف کرتے ہیں، افیکٹو کوئی بھی نہیں ہو رہا. تو پھر اس میں سوچئے نا بیٹھ کے. مطلب یہ تو وہی بات ہو گئی کہ آپ ایک ڈاکٹر کے پاس گئے، اس نے آپ کو 2 درجن دوائیاں لکھ کر دے دی ہیں، مگر مریض تو ٹھیک ہو ہی نہیں رہا. تو پھر اب ایڈیشن کرتے جائیں گے دوائیوں کا یا پچھلی دوائیوں کو بند کریں گے؟ تو وہ آپ تھوڑا سا اس پہ سوچیے. جو وظیفہ آپ کے نام کو سوٹ کرتا ہے آپ کو وہی کرنا چاہیے، اور جو سوٹ کر جاتا ہے اس کو پھر چھوڑنا نہیں چاہیے. یہ آپ سے ریکویسٹ رہے گی. بہرحال جی، اگر آپ کسی مسئلے میں اسٹک ہیں، پرابلم کا شکار ہیں، حل نہیں ہو رہا، وظائف بھی کر لیے، سب کچھ کر لیا، کسی اور سے بھی کروا کے دیکھ لیا، تو پھر آ جائیے میدان میں، رابطہ کیجیے جناب. واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، کمنٹس کے اندر بھی اپنا مسئلہ اپنے نام کے ساتھ لکھ سکتے ہیں. دعاؤں میں اس کو خاص دعاؤں میں شامل کریں گے، اور اس کے لیے آپ کی اور بھی رہنمائی کی جا سکتی ہے اکارڈنگ ٹو دا سچویشن. تو پاکستان میں جو لوگ واٹس ایپ پر رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ عصر کی نماز کے بعد رابطہ کر لیں. باہر کے جو ممالک کے میرے دوست ہیں، یو کے، یو ایس اے، کینیڈا، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، یہ میرے دوست ہمیشہ کال کر کے ٹائم لیتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ٹائم اس میں کال تو فری ہے، کوئی ایسا چارجز تو ہے نہیں ہے، تو پھر ٹائم لے لیں تو بہت اچھی بات ہو جاتی ہے. اور ان کی بات بھی بہت توجہ سے سنتے ہیں ہمیں، کیونکہ ٹائم لیا ہوتا ہے. تو آپ سے اسی طرح سے آپ ٹائم لیتے رہیے گا. اور جو ہمارے میرے ہی ملک کے خاص طور پہ جو دوست ہیں، جو میرے سپورٹرز ہیں، ان سے ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ ہے کہ ہر انسان کی ایک چھوٹی سی لائف ہوتی ہے. میں نے کبھی کسی کی مدد سے انکار نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ تو آپ صرف اور صرف ٹائم کو دیکھ لیا کیجیے. میں نے ایک ٹائم آپ کو دے دیا کہ عصر کی نماز کے بعد آپ رات کے 1 بجے تک بھی کوئی میسیجز دیں گے. اگر رش بہت زیادہ ہوتا ہے میں دیر تک بیٹھاتا ہوں کہ سب کے جواب ہو جائیں. لیکن جب انسان اپنی عبادات میں ہو، یا سو کر اٹھے، یا اپنی ریکارڈنگ کر رہا ہو، اس ٹائم پہ جیسے فون بجتے ہیں ساتھ ہی رکھا ہوا ہے تاکہ میں کال کٹ کر سکوں، یہ بہت بری بات ہوتی ہے. آپ ٹائم کا کم سے کم خیال رکھیں. امید ہے کہ آپ سب اس کا خیال رکھیں گے. اب اللہ تعالیٰ سے ایک دعا ہے کہ یا رب العالمین، جو بھی میرے دوست کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں، جتنے مسلمان کسی بھی مشکل میں گرفتار ہیں، اللہ ان کی مدد فرما دے. یا رب العالمین، جو روزگار کے لیے پریشان ہیں روزگار عطا فرما دے. یا رب العالمین، جو قرض میں مبتلا ہے ان کے قرض ادا ہو جائیں. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما میرے مالک اپنے کرم سے. یا رب العالمین، جو لوگ روضہ رسول اللہ کی حاضری اور حج بیت اللہ کی خواہش اپنے دل میں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ ان کی خواہش مجھ سمیت سب کی پوری فرما دے. غیب سے بندوبست عطا فرما. یا رب العالمین، جو جن لوگوں کے میرے بہن بھائیوں کے والدین زندہ ہیں، اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما دے. اور جن لوگوں کے والدین اس دنیا میں نہیں، اللہ پاک ان کی قبروں کو جنت کا نمونہ بنا دے، ان کے درجات بلند فرما دے. آمین ثم آمین. تو آمین ضرور کہا کیجیے. دعاؤں میں بڑی طاقت ہوتی ہے. دعا انسان کے مقدر کو بدل سکتی ہے. آپ کی آمین کہنے سے ہو سکتا ہے کہ سب کا ہی بھلا ہو جائے. تو دعا دینے میں اور لینے میں کنجوسی نہ کیا کیجیے. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کیجیے. زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.